बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज का हमारा मौजू कबीला अवान यानी कौम अवान का दूसरा हिस्सा आपकी समातों की नज़र है। वाली हर्रात और सालार मारका सोमनाथ मीर कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह को फ़तह सोमनाथ के बाद सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह ने ख़िताब अवान से नवाजा, जिसके बाद मीर कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह की औलाद बतौर कौम अवान मशहूर है। कौम अवान का शजरा नसब अमीर ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु बिन मौला अली करमल्ला वजहुल करीम से चलता है। इस हवाला से अख्तर हुसैन शेख इस तरह फरमाते हैं, अमीरुल मोमिनीन अली बिन अबी तालिब करमल्ला वजहुल करीम के 18 बेटे थे, जिनमें अमीर ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु का नाम भी कुतुब तारीख़ में मरकूम है। रईसाने काला बाग के मलक ख़ानदान के कुतुब खाने में किताबुल निसाब आज भी मौजूद है, जिसमें आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादगान के बारे में तफसील देखी जा सकती है। किताबुल निसाब में फतावा गयासी के मुताबिक मरकूम है कि अमीर ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा माजिदा का नाम मैमुना खातून या मैमुना था, जो रुस्तम पहलवान की औलाद से थीं, और अवान अमीर ज़ुबैर रदी अल्लाह ताला अन्हु की पुश्त से हैं। मोहम्मद करीम ख़ान अवान अपनी किताब तारीख़ी कुतुब शाही अलवी अवान में इस तरह फरमाते हैं, अंग्रेज़ों के मुताबिक अवानों ने बयान किया कि वो हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम की गैर फ़ातिमी औलाद से कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह की औलाद हैं, जो गज़नी से सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ जहाद हिंद में शामिल हुए। 1035 ईस्वी को हर्रात से पेशावर आए और 600 साल से बिला शिरकत गैर मियाँ वाली पर काबिज़ हुए। मोहम्मद करीम ख़ान अवान अपने इस बयान को जारी रखते हुए मज़ीद फरमाते हैं, एक ऐसा कबीला जो सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ जहाद में शामिल रहा और जिसकी तारीख़ शहदा के खून से रंगीन हुई और उसके हज़ारों आदमियों ने जामे शहादत नोश फरमाया हो। बाकी मांदा बच जाने वाले लोग बमुश्किल पेशावर, वादी सूंस कैसर और धनकोट वगैरह पहुँचे और नए सिरे से ज़िंदगी की शुरुआत की। मोहब्बत हुसैन अवान अपनी किताब तारीख़ अलवी अवान के सफ़ा 345 पर लिखते हैं कि अवान की वजह तस्मिया ये है कि सुबकतगीन और महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में अलवियों ने सुबकतगीन महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह की जंगी मार्कों में मदद की। उन्हें महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दौर में अवान का ख़िताब दिया, जो बाद में कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह की औलाद के लिए मुख्तस हो गया। ये एज़ाज़ मिलने के बाद अलवी ख़ानदानों में से मीर कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह की औलाद बतौर कौम अवान कहलाने लगी। आज भी वो कबाइल अवान कहलाते हैं, जिनका शजरा नसब मीर कुतुब शाह रहमतुल्लाह अलैह से मिलता है। मोहब्बत हुसैन अवान लिखते हैं, कुतुब शाही अवान तादाद में कम है, लेकिन अवान कसरत में हैं, क्योंकि दूसरे अलवियों ने भी अपने आप को अवान कहलाना शुरू कर दिया। ये बात सहन नशीन होनी चाहिए कि सारे अलवी अवान नहीं हैं। मोहम्मद अल तराफ बिन हज़रत अली करमल्ला वजहुल करीम की औलाद मुल्तान और सिंध में कसीर तादाद में आबाद है। वो अपने आप को अलवी कहलाते हैं, ताहम उनकी जो औलाद पंजाब या सरहद की तरफ हिजरत कर गई, वो अलवी होने के नाते अवान बन गए,
لیکن یہ قطب شاہی اعوان نہیں ہے۔ جس طرح ہر قوم اور ہر قبیلہ چند مخصوص خواص کا مالک ہوتا ہے، اسی طرح قبیلہ اعوان بھی چند مخصوص خواص کا مالک ہے، جن میں سے بہادری، محنت، سخاوت اور مہمان نوازی قابل ذکر ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قوم قبیلہ اعوان پر خصوصی عنایت فرماتے ہوئے اپنا خاص بندہ سلطان الفقراء حضرت سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ قبیلہ اعوان میں پیدا فرمایا۔ قبیلہ اعوان میں سے ہونے کا اظہار آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنے رسالہ روح شریف میں یوں فرماتے ہیں: سر اسرار ذات یاہو، فنا فی ہو فقیر باہو، عرف اعوان ساکن قرب و جوار کلا شور۔ ذات یاہو کا ہم راز، فنا فی ہو فقیر باہو، عرف اعوان کلا شور شریف کے قرب کا رہائشی ہے۔ عرب میں قوم، قبیلہ اور ذات پات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے کسی بھی قوم کے کسی بھی خاندان میں سے اگر کسی فرد کا نام اون ہو تو اس کی آل اولاد بنی اون کہلاتی ہے۔ عرب میں بہت سی اقوام و قبائل میں اون نام کی شخصیات گزری ہیں جن کی آل اولاد بنی اون کہلاتی ہے۔ دوسری اقوام و قبائل اور شخصیات کی طرح حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے فرزندان کی اولاد میں سے بھی اون نام کی شخصیات کے نام موجود ہیں، جیسے اون بنی علی بن محمد الحنیفہ بن حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم، اون بن یعلا بن حمزہ بن طیار بن قاسم بن علی بن جعفر بن حمزہ بن حسن بن عبید اللہ بن عباس بن حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم۔ محمد کریم خان اعوان اپنی کتاب مختصر تاریخ علوی اعوان میں لکھتے ہیں: جس طرح ہاشم کی وجہ ان کی اولاد بنی ہاشم کہلاتی ہے، مصعب کی اولاد بنی مصعب، امیہ کی اولاد بنو امیہ اور عباس کی اولاد بنی عباس یا بنو عباس مشہور ہے، اسی طرح اون کی اولاد بنی اون ہے۔ عرب میں اون نام کی شخصیات کی آل اولاد کے قبائل بھی بنی اون کہلاتے ہیں، مگر بر صغیر میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی تمام تر اولاد کی پہچان بنی عباس، بنو عباس یا عباسی ہی ہے، جبکہ حضرت محمد الحنیفہ بن حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی اولاد کی پہچان علوی ہے۔ بر صغیر میں قوم اعوان کی بنیاد مذکورہ بالا شخصیات بن علی یا اون بن یعلا نہیں ہے، بلکہ اس کی بنیاد غزوہ سومنات ہے۔ غزوہ سومنات کی فتح کے بعد سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے سالار سومنات میر قطب شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو خطاب اعوان سے نوازا، جس کے بعد خطاب اعوان میر قطب شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے نام کے ساتھ نہ صرف منسلک ہو گیا بلکہ وہ میر قطب شاہ کی اولاد بطور قوم اعوان مشہور ہو گئی۔ عرب میں چونکہ بہت سی اقوام ہیں، بنی اون موجود چلی آ رہی ہے، اس لیے ان میں سے کسی قوم قبیلہ کی پہچان ناممکن حد تک مشکل ہے، جس بنا پر میر قطب شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے قبیلہ کی پہچان کو قائم و دائم رکھنے کے لیے اس قوم کو قطب شاہی اعوان کے نام سے لکھا، پڑھا اور پکارا جاتا ہے۔ ناظرین، امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آئندہ ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔